तू है तू है वो उसके वो हर गौस है शैदा तेरा, तू है वो उसके हर गौस है शैदा तेरा, तू है वो गौस के हर गौस है शैदा प्यासा तेरा, तू है वो गैस के हर गैस है प्यासा तेरा, सूरज अगलों के चमकते थे चमक कर डूबे, सूरज अगलों के चमकते थे चमक सन सन जे रहेगा तेरा, असीले किनवा सन सन जे रहेगा तेरा, तू है वो गौस के हर गौस है प्यासा तेरा, जो वली सब रखते हैं दिल में मेरे आका तेरा, सब सब रखते हैं दिल में मेरे आका तेरा, तू है वो गौस के हर गौस है शैदा तेरा, सारे सारे रोसगी किस के उगाए तेरे,
पत फूल सही किस का खिलाया तेरा मारिफत फूल सही किस का खिलाया तेरा तू है नौशा बराती है ये सारा समन गूंद के सहरा तेरा है फसल समन गूंद के सहरा तेरा तू है वो गौस है शहशाह तेरा। फरमाते हैं कि डालियां झूमती हैं राग से खुशी करती हैं डालियां झूमती हैं राग से खुशी जोश पे है जोश पे है बुलबुल झूलती है गाती है सहरा तेरा बुलबुल झूलती है गाती है सहरा तेरा किस गुलिस्ता को नहीं फसले से पाक का फैजान का आलम यह है कि बज़ाहिर आप सिलसिला कादरिया के मुवज्जिद सिलसिला कादरिया के बानी हैं लेकिन आला हज़रत फरमाते हैं कि अगर हकीकत देखी जाए तो हर सिलसिले में गौस पाक का फैजान जारी है वो चाहे सिलसिला चिश्तिया हो नक्शबंदिया हो या सोहरवर्दिया हो हर जगह गौस पाक का फैजान जारी है। फरमाते हैं से सिलसिले में फैज़ न आया तेरा कौन से सिलसिले में फैज़ न आया तेरा तू है वो गौस के हर गौस है शहशाह तेरा। फरमाते हैं कि गौसे पाक तो बज़ाहिर बगदाद में जलवा फरमाए लेकिन गौस पाक का गुलाम दुनिया के हर खित्ते हर कोने में पाया जाता है और मामूली गुलाम नहीं बल्कि वो गुलाम जो दुनिया पे हुकूमत करते हैं। और फरमाते हैं कि राज किस शहर में करते नहीं तेरे खुदा राज किस शहर में करते नहीं तेरे किस नहर से लेता नहीं दरिया तेरा बाज किस नहर से लेता या तेरा। और आला हजरत ऐसे फनाफिल गौस थे कि दरबार गरीब नवाज में पहुंचे हैं किसी ने कहा हुजूर आपने गौसे पाक की शान तो बड़ी बयान की आप सरकार ख्वाजा की भी कर दें तो वहां भी गौसे पाक ही नजर आए सरकार आला हज़रत। फरमाते हैं मजरा तो बुखारा वो इरा अजमेर मजरा तो बुखारा वो इरा अजमेर कौन सुन की किश्त पे बरसा नहीं झाला तेरा कौन सी किश्त पे बरसा नहीं झाला तेरा तू है वो गौस है शहशाह तेरा और मैं
اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اس بندہ مومن کا مقام کچھ اور ہی ہے جس کے دل میں غوث پاک جلوہ گر. فرماتے ہیں کہ غوث پاک کی محبت کا انعام کیا ہے. فرماتے ہیں اور محبوب سبھی اقسا تو نہیں, یوں تو محبوب ہے ہر چاہنے والا تیرا, یوں تو محبوب ہے ہر چاہنے والا تیرا. اس کو سو فرد سراپا بفرا کہتے ہیں انسان کے جسم پہ جو پہلا کپڑا پہنتے ہیں اسے ہم اپنی زمانے میں بنیان کہتے ہیں. جسم کی گرمی کو, جسم کی بہت ساری چیزوں کو روکتی ہے. تو بزرگوں کے مزارات پر بھی دیکھا ہوگا آپ نے کہ وہ سفید چادریں ہوتی ہیں سب سے نیچے. حضور غوث پاک کے مزار پر جو چادر ہے وہ چادر معمولی چادر نہیں, وہ کپڑے کا ایک ٹکڑا نہیں. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں اس کو سو فرد سراپا بفرارت اوڑے, تیرا تنگ ہو کر جو اترنے کو نیما تیرا. شکر کے جو جو ہے وہ تجھے کیا جانے, شکر کے جو پوچھے کوئی رتبہ تیرا, خضر کے ہوش سے پوچھے کوئی رتبہ تیرا. دل آدھا کو رضا دے دے زنمک کی دھن ہے. دل آدھا دشمنوں کا دل, وہ دشمن جو غوث پاک سے حسد رکھتے ہیں, غوث پاک سے ان کو کڑن ہوتی ہے, نیاز غوث پاک سے, ذکر غوث پاک سے ان کو چیڑ ہوتی ہے. آلات فرماتے رکو مت, ان کے زخم پہ اور نمک ڈالو, اور نمک ڈالو. دیکھا آپ نے غوث پاک کا ذکر سے چڑھنے والے تو چڑھتے رہتے ہیں, لیکن ہر سال غوث پاک کا ذکر بڑھتا ہی جا رہا ہے. الحمدللہ یہ کرم ہے غوث پاک کا کہ مسلسل ڈیڑھ مہینہ ہو گیا روزانہ یہ محفلیں جاری ہیں. سبحان اللہ. فرماتے ہیں دل آدا کو رضا دے سے نمک کی دھن ہے, ایک ذرا اور چھڑکتا رہے خاما تیرا, ایک ذرا اور چھڑکتا رہے خاما تیرا. تو ہے شہشاہ تیرا.